बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, गुज़श्ता दिनों टाली मोरी के मकाम पर गौसिया मस्जिद में मौलवी गफ़रान सियालवी बदतीनत बदफ़ितरत बदबात की ज़ेर सदारत एक महफ़िल हुई, जिसमें कराची से इब्नुल वक्त और इंतहाई दरीदा दहन शख्स को ख़िताब के लिए बुलाया गया और उस कॉन्फ्रेंस में उस शख्स ने मरकज़ इस्लाम, मरकज़ इल्म व हिकमत जामिया रिज़विया ज़ियाउल उलूम के हवाले से इंतहाई मुज़ाहिका ख़ेज़ गुफ्तगू की और ज़ियाउल उलूम के अक़ायद के बारे में तशकीक पैदा करने की कोशिश की। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं इस बात पर कि ज़ियाउल उलूम के अक़ायद क्या हैं उस पर आने से पहले आपको ये तारफ़ कराता चलूँ कि ये जिस शख्स की सदारत में महफ़िल हुई है, ये वो बदबातिन और खबीसुल फ़ितरत इंसान है जिसने हज़रत इमाम मुस्लिम बिन अकील के बच्चों की शहादत का इनकार किया। इमाम मुस्लिम बिन अकील के बच्चों की शहादत आप सुनते हैं? हज़रत मुफ्ती जनाब वाला किबला मौलाना शफी काड़वी रहमतुल्लाह अलैह ने जनाब वाला इसको शाम करबला में 10 सफ़हात पे इसको लिखा है। मुफ्ती जलालुद्दीन अमजदी साहब ने उन्होंने जनाब खुतबात मुहर्रम में 6 सफ़हात पे इसको लिखा है। अब तक सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह ने सवाने करबला के अंदर भी इसको लिखा है, जबकि इस वाक़े की पूरी तारीख में सर पैरी नहीं है। इमाम मुस्लिम बिन अकील के बच्चों का तस्करा दूर दूर तक कहीं तारीख में नहीं मिलता। ये अहले सुन्नत और अहले तशय्युअ की यहाँ मुश्तरक चीज़ है। जिसने हजरत इमाम कासिम के बारे में ये जुमले कहे कि अगर करबला में पानी नहीं था तो क्या इमाम कासिम की मेहंदी थूकों से बनाई जाती रही? इमाम कासिम की मेहंदी बन रही है। आदिन पानी दे एक घुट को नहीं तो मैं मेहंदी थूका नाल बनी है। आदिन पानी दे एक घुट को नहीं तो मैं मेहंदी थूका नाल बनी है। जिसने लफ्ज़ कुरैश, नसब कुरैश पर तान की। समुद्री डंगर, डंगर जानवर को कहते हैं ना जी, जहरीला समुद्री वो जानवर जो दूसरे जानवरों को भी अमन से न रहने दे, उसको प्रेस दे। जिसने हजरत मोहम्मद बिन अबू बकर और हजरत अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर, हजरत इमाम हसन, हजरत इमाम हुसैन को लुगड़ कहा। ये बातनी खिलाफत के हवाला से इन सलासिल तरीकत का जब जिक्र होता है तो भाई मौला अली के बाद हसन बसरी क्यों है, मौला हसन क्यों नहीं है? हाय हाय हाय, वाह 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 वाह। मौला हुसैन क्यों नहीं है? और उधर अबू बकर पाक के भी बेटे साहबी, उधर बेटा नहीं है, उधर सलमान फारसी हैं। अबू बकर पाक ने भी और मौला अली पाक ने भी बता दिया कि हर लुगड़ नू सजादा नशीन न बना छोड़ा करो। अबू बकर पाक ने भी और मौला अली पाक ने भी बता दिया कि हर लुगड़ नू सजादा नशीन न बना छोड़ा करो। अबू बकर पाक ने भी और मौला अली पाक ने भी बता दिया कि हर लुगड़ नू सजादा नशीन न बना छोड़ा करो। ये वो बदबातिन शख्स है जिसने किसी सैयद को ना बख्शा, किसी आलिम को, किसी शेखुल हदीस को ना बख्शा। हर एक के बारे में ये दुश्नाम तराजी और जावागोई करता हुआ नजर आया। उसकी सदारत में ये महफिल हुई और खिताब करने के लिए जो शख्स आया, इब्नुल वक्त और पैसे का पुजारी, 2-2 4-4 टकों पे बिकने वाला जुल्फ़िकार शाह, वो जो कल तक डॉक्टर जलाली को मुनाजरे का चैलेंज कर रहा था, अशरफ खताई को मुनाजरे का चैलेंज कर रहा था जब उसने सैयदा खातून जन्नत सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के हवाले से हल्के जुमले कहे थे, लेकिन जलाली ने ना आज तक रुजू किया, ना उसने अपनी बात से अपने मौक़िफ़ से रुजू किया। लेकिन उसके बावजूद ये जुल्फ़िकार शाह जो कि कल तक जलाली को मुनाजरे के चैलेंज कर रहा था, अम्मा पाक के बारे में कहा कि जब मांग रही थी खता पर थी। हमने और तकरीबन पूरी दुनिया से उलमा मशाइख ने डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली साहब को इस तरफ तवज्जो दिलाई कि ये आपका जुमला दुरुस्त नहीं है, इस जुमले से माफ़ी मांग लें, रुजू कर लें। मैं फिर एक दफ़ा डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली साहब को मुतनब्बे करना चाहता हूँ कि डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली साहब, आप अपने इस जुमले से रुजू कर लें, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगे, नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में माफ़ी मांगे और अम्मा पाक की बारगाह में माफ़ी मांगे। अगर अब भी आप माफ़ी नहीं मांगेंगे, रुजू नहीं करेंगे, तो मैं पूरे वसूख के साथ, मैं सैयद जुल्फ़िकार गिलानी रज़वी पूरे वसूख के साथ डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली साहब को इस जुमले पर कि जब अम्मा पाक मांग रही थी खता पर थी, इस जुमले पर मैं डॉक्टर साहब को मुनाजरे का चैलेंज करता आज जलाली के हमनवाओं और उसके हवारियों के पास आके उनकी गोद में बैठकर, गफरान सियालवी जैसे बदबातिन की गोदी में बैठकर आकर मरकज़ इस्लाम के बारे में कलाम कर रहा है। मैं यहाँ मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन आपको ये बता दूं कि जुल्फ़िकार शाह नामी इस शख्स इस कदर शोहरत का पुजारी है, पैसे का पुजारी है कि एक वक्त ये था कि जब सैयदा कायनात के हवाले से अशरफ खताई ने हल्के जुमले बोले तो इसने उसे मुनाजरे का चैलेंज किया और अब हमें समझ आई कि उस वक़्त भी इसका मकसूद शोहरत था जो इसे मिल गई और बाद में इसने अपना नज़रिया बदल लिया और जलालियों के हवारी
اور جلالیوں کے گماشتوں کے ساتھ ان کی جھولیوں میں بیٹھ کر آج مرکز اسلام کے حوالے سے کلام کر رہا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس شخص کے پاس آ کے اس نے تقریر کی ہے، خطاب کیا ہے، وہ شخص سیدہ زہرا پاک کی طرف ضم سے بات کرنے والے کو حق پر سمجھتا ہے، وہ سیدہ زہرا پاک کی طرف لقمہ حرام کی نسبت کرتا ہے، اور اس تمام باتوں کی یہ پنڈی کا غفران سیالوی تائید و توثیق کرتا ہے اور اس کے تمام عقائد کو من و عن تسلیم کرتا ہے۔ تو اب سوال یہ ہے کہ ذوالفقار شاہ نامی جو ابن الوقت ہے، جو پیسوں کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے، اب سوال یہ ہے کہ کیا اس وقت جو یہ کہتا تھا اما پاک اما پاک، باقی سیدہ کائنات کو سیدہ کائنات مخدومہ کائنات کہا کرتے تھے، اور یہ اما پاک کہتا تھا۔ اما پاک کے بارے میں کہا کہ جب مانگ رہی تھی خطا پر تھی، اما پاک کی بارگاہ میں معافی مانگے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا جن کو آپ اس وقت اما پاک کہتے وہ ابھی بھی اما پاک ہیں یا نہیں؟ اگر اما پاک ہیں تو پھر جس جلالی کے ہم نواؤں کے ساتھ، جس جلالی کے حواریوں کے ساتھ آپ جا کے بیٹھے ہیں، وہ تو انہیں خطا پہ سمجھتے ہیں۔ اور گزارش یہ ہے، گزارش کیا آپ سے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے یہ کہہ رہا ہوں، ذوالفقار شاہ اگر آپ میں اپنے باپ کا خون ہے تو یہ کھل کے بتاؤ کہ کیا تم جلالی کے موقف کی تائید کرتے ہو؟ اگر کرتے ہو تو پھر آج کے بعد تمہارا نام ذوالفقار گیلانی نہیں بلکہ ذوالفقار خطائی ہے۔ اور اگر اس کے بعد یہ بھی یاد رکھنا، اگر تم تائید کرتے ہو تو میں تمہیں اوپن مناظرے کا چیلنج کرتا ہوں، تم سیدہ زہرا کے گستاخ جلالی کی حمایت کرو اور میں سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی چادر تطہیر پر پیرا دوں گا۔ تم جلالی اور اس کے حواریوں کی گود میں بیٹھ کے بات کرو، میں سیدہ زہرا کی چادر تطہیر کے سائے تلے بیٹھ کر سیدہ زہرا پاک کی عزت و عفت اور آپ کی شان اور رفیع المرتبت کا پر میں پیرا دوں گا۔ تو یہ وہ ذوالفقار شاہ ہے جو کبھی جلالی کو مناظرے کے چیلنج کرتا تھا، لیکن گاڑیوں کی چمک اور پیسے کی دھمک نے اسے ایسا ورغلایا کہ آج جا کے یہ ان کے ساتھ گود میں بیٹھ گیا۔ اور معزز ناظرین ذرا یہ بھی سن لیجئے کہ جو اس شخص نے، ذوالفقار شاہ نامی شخص نے، یہ جو جلالی کے خلاف مناظرے کا اعلان کیا تھا، مجھے یہ لگتا ہے اور اس کے علاقے کے لوگوں نے بتایا ہے کہ یہ اس وقت اس علاقے میں جہاں یہ مانسیرا میں رہتا ہے، وہاں کے سادات کو خوش کرنے کے لیے، وہاں کے سادات سے مال بٹورنے کے لیے اس نے یہ کام کیا تھا۔ لیکن جب اب دوسری طرف سے ایڈ ملنے لگی، چندہ ملنے لگا، پیسے ملنے لگے اور میں کہتا ہوں کہ بنو امیہ کے ٹکڑے ملنے لگے، تو اس شخص نے پھر سیدہ کائنات کی مخالفت میں جو لوگ کھڑے ہیں ان کے ساتھ آ کے کھڑا ہو گیا۔ واضح طور پر ذوالفقار شاہ اس بات کا اعلان کرے، کیا وہ سیدہ کائنات کے حوالے سے اشرف خطائی کا جو موقف ہے اس کی تائید کرتا ہے یا نہیں کرتا؟ اگر تائید کرتا ہے تو یہ ذوالفقار خطائی ہے اور اسے اوپن مناظرے کا چیلنج ہے۔ اگر نہیں کرتا تو پھر یہ کھل کے آئے اور آ کے بتائے کہ میں غفران سیالوی کے پاس گیا لیکن اس کے موقف کی تائید نہیں کرتا۔ یہ کھل کے بتائے کہ میں اس کی کسی بات جو اس نے سیدہ زہرا کے بارے میں ضم کا قول کیا اس کی بات نہیں کرتا، اس کی تائید نہیں کرتا، خطا کی بات کی تائید نہیں کرتا۔ میں سیدہ پاک کے حوالے سے جو اس نے ہلکے جملے بولے ان کی تائید نہیں کرتا، لیکن ہمیں پتہ ہے یہ نہیں بولے گا، اس نے کبھی نہیں بولنا، چونکہ یہ آپ اپنے پیسوں پر نہیں ہے، یہ کسی کے پیسوں پر، کسی کے فنڈ پہ ہے۔ تو وہ بندہ کیسے بول سکتا ہے جس کو گاڑی کسی نے دی ہو؟ وہ بندہ کیسے بول سکتا ہے جسے فلیٹ کسی نے دیے ہو؟ ہم تو جانتے ہیں جب یہ شخص منسیرا سے کراچی کے لیے گیا تھا تو یہ کرایہ بھی مانگ کر گیا تھا، لیکن آج یہ پراڈو اور بڑی بڑی گاڑیوں سے نیچے پاؤں نہیں رکھتا۔ تو یہ کہاں سے آیا؟ ایک مسجد کی آمدنی اتنی ہے؟ یہ ممکن نہیں ہے۔ ہمیں بھی پتہ ہے تمہیں کہاں سے ایڈ ملتی ہے، اور سید کبھی نہ بکنے والا ہوتا ہے نہ بکنے والا ہوتا ہے، لیکن آپ ذوالفقار شاہ تو بکنے والا بھی ہے اور تو بکنے والا بھی ہے۔ اب آگے آئیے، ایک پوپنڈی کا غفران سیالوی نامی بندہ اپنے کلپ میں کہتا ہے کہ مجھے یہ بتائیے کہ جامعہ رضویہ ضیاء العلوم کا سید زادی کے نکاح کے بارے میں کیا عقیدہ ہے؟ تو پہلے تو ذوالفقار شاہ تو بھی سن اور غفران سیالوی تو بھی سن۔ ذوالفقار شاہ یہ غفران سیالوی جس کی گود میں بیٹھ کے، جس کے چرنوں میں بیٹھ کے تو تقریر کر کے گیا ہے نا، اس کے گھر میں ایک سید زادی ہے۔ اس شخص نے جب سید زادی سے نکاح کیا تو یہ کہا کہ یہ سید کہتے ہیں کہ نکاح نہیں ہوتا سید زادی کے ساتھ، تو میں کر کے دکھاتا ہوں۔ اب یہ فتویٰ غفران سیالوی ہم سے نہ لے، جس ممدوح کو تو نے بلایا خطاب کے لیے اس سے پوچھ کہ کیا ذوالفقار شاہ کا اس بارے میں کیا نظریہ ہے کہ سید زادی کا نکاح غیر سید سے جائز ہے یا نہیں۔ اگر جائز ہے تو پھر بھی فتویٰ دے۔ اگر ذوالفقار گیلانی کا، ذوالفقار خطائی کا یہ نظریہ ہے کہ جائز نہیں، پھر بھی فتویٰ دے۔ جو پتہ ہے ہمیں نہ وہ کلپ بنائے گا اور نہ اس پہ بولے گا۔ یہ جس شخص کو آ کر ذوالفقار خطائی نے کنز الدلائل کہا ہے، یہ تو وہ ہے اتنا جاہل جو ثالثہ بھی پڑھا ہوا نہیں ہے۔ اب پھر لوگ کہتے ہیں کہ آپ کی طرف سے سخت بات آتی ہے۔ مجھے بتائیے ہمارا کلیجہ نہ جلے، ہمارا کلیجہ بھون نہ جائے جب بندہ
किसी दुनिया के चंद टकों के लिए सैयदा ज़हरा की चादर ततहीर पर कॉम्प्रोमाइज कर ले, अपना अकीदा बदल दे और दूसरों की गोदों में जाके बैठ जाए, फिर हमसे गिला होता है, हमसे शिकवे होते हैं। अब जुल्फिकार शाह पे ये लाजिम है कि आके इस पे वीडियो बयान जारी करे। वैसे तो वो अगर कोई छोटी सी बात हो जाए ना तो वीडियो बयान जारी हो जाता है। अब आके ये फतवा दे कि वो सैयदजादी का निकाह गैर सैयद से जायज समझता है या नहीं समझता। अगर जायज समझता है तब भी वजाहत करे, अगर नहीं जायज समझता तो तब भी वजाहत करे। जुल्फिकार शाह ने जामिया रिजविया ज़ियाउल उलूम के बारे में ये बात कही है कि यहाँ के तलबा ये जो है वो अफजलियत शेखैन बिलखुसूस अफजलियत हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक को कतई नहीं मानते बल्कि ज़न्नी मानते। तो हम तो ये बरमला कहते हैं। मैं जामिया का फाजिल होने की हैसियत से ये कह रहा हूँ कि हमारा गुलिस्तान मेहर अली जामिया रिजविया ज़ियाउल उलूम में पढ़ने वाले और पढ़ाने वालों का अकीदा ये है कि सिर्फ कतईयत और ज़न्नियत को छोड़िए, आला हजरत अजीमुल बरकत शाह इमाम अहमद रजा खां अलैहि ने मतलाउल कमरैन में जितनी बातें लिखी हैं अफजलियत शेखैन के हवाले से, हम उस पर दस्तखत करने के लिए तैयार हैं। और उसके अलावा अज़िलालुल अनका में सैयदी आला हज़रत अज़ीमुल बरकत ने फजीलत शेखैन करीमैन के हवाले, अफजलियत शेखैन करीमैन के हवाले से जो कलाम किया है हम उसे भी मनवान तस्लीम करते। लेकिन सवाल यह है मौलवी जुल्फिकार से कि जो तुम्हारे ममदूह है क्या वो हस्सामुल हरमैन पे साइन करेंगे? जो तुम्हारे ममदूह है क्या वो रद्दुर रिफ़्ज़ा पे साइन करेंगे? क्या मौलवी जुल्फिकार जो तुम्हारे ममदूह है क्या वो लोग एतकादुल अहबाब पे साइन करेंगे? चूंकि हमें पता है कि सबको एड नासबियत के घर से मिलती है और नासबियत का घर कहाँ है आले सुन्नत के हर बंदे को पता है। आंखें खुली है। हम इतना वाशिगाफ लफ्जों में कलाम तो नहीं करना चाह रहे थे, लेकिन जब बीबी पाक की इज्जत की बात आएगी, जब सैयदा कायनात की अजमत की बात आएगी, जब सैयदा कायनात की चादर ततहीर की बात आएगी, फिर किसी की इज्जत नहीं होगी। अमीरुल मुजाहिदीन अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी ने कहा था इज्जत सिर्फ उसकी होगी जो रसूलुल्लाह की इज्जत करेगा। आले सुन्नत का है बेड़ा पार असहाबे हुजूर, नज्म है और नौ है इतरत रसूलुल्लाह।